मेरा ख्याल है हम सब लोगों ने मंगोलों के बारे में तो सुना होगा, है ना? बिलखसूस चंगेज़ खान के बारे में तो सुना ही होगा। वो आदमी जिसने कितने ज़्यादा लोग मार दिए हैं, उसने पूरे के पूरे मीनार बनाए लोगों की खोपड़ियों से, बहुत कत्लो गारत की, बगदाद पूरा जला डाला, सारी लाइब्रेरीज़ जला डाली वहाँ की, और मतलब इंतहा कर दी उन्होंने कत्लो गारत की और बर्बरियत की, है ना? हाँ, एक्चुअली हाँ, उन्होंने बहुत ज़्यादा लोग मारे। कहते हैं कि उन्होंने तकरीबन 40 मिलियन लोग मारे। और अगर आप सोचना चाहते हैं कि उस ज़माने के हिसाब से कितने लोग थे, तो 10 में से 1 आदमी पूरी दुनिया में मार दिया था चंगेज़ खान ने। काफ़ी ज़्यादा लोग मारे उन्होंने। लेकिन एक चीज़ जिसके बारे में हम लोग अमूमन बात नहीं करते, ना ही हमें बताया जाता है, वो ये है कि हाँ, मंगोलों ने बहुत ज़्यादा कत्ल-गारत की, यस, लेकिन आजकल जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, जैसे आप दुनिया में कहीं भी बैठे मेरी वीडियो देख सकते हैं, जैसे कि हम लोगों को आदत है कि मालूमात, जानकारी यहाँ से वहाँ फ़ौरन पहुँचे, यहाँ बैठे हुए अब चाइना की चीज़ें मंगवा सकें हम, आप अपनी चीज़ें, अपने मुल्क की चीज़ें कहीं और भेज सको आसानी से। ये सारा कुछ, इस तरह की सारी चीज़ें जो आजकल हम एंजॉय करते हैं, ये सब कुछ हमें मिला है मंगोलों की बदौलत। एंड आप सोच रहे होंगे कैसे, राइट? मैं बताती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मिशा और खुशामदीद तारीखी टेल्स में। अब इससे पहले कि मैं आप लोगों को बताऊं कि एक्चुअली मंगोलों ने जो मॉडर्न डे वर्ल्ड है, जो दुनिया है जिसमें आज हम रह रहे हैं, जिसमें हम लोगों को आदत है कि तजारत इतनी आसान है, आपस में बातचीत करना इतनी आसान है, ट्रैवल एक आसान चीज़ है, ये कैसे मंगोलों का इसमें क्या किरदार था, उससे पहले मैं एक और चीज़ बताना चाहती हूँ। वीडियो के शुरू में मैं आपको बताती हूँ कि हाँ जी, उन्होंने इतने लोग मारे और बहुत ही जुल्म और बर्बरियत का दौर था मंगोलों का, जो दौर था शुरू का। लेकिन मैं आपको एक किस्म का ना कंपैरिजन देना चाह रही हूँ कि अगर मंगोलों ने इतनी कत्ल गारत की, तो ऐसे नहीं था कि उसके बाद किसी ने उतनी बर्बादी की ही नहीं। हमारे पास मुख्तलिफ मिसालें हैं, जैसे कि अमेरिकाज़ की मिसाल, जो कि पूरे 2 कॉन्टिनेंट्स हैं, और वहाँ पे कहते हैं कि तकरीबन 90% आबादी ही ख़त्म कर डाली। कुछ लोग बीमारियों से मरे वहाँ पे, हाँ, लेकिन काफ़ी लोगों को मारा गया यूरोपियंस के हाथों। और अगर आप मिसाल देखें, अफ्रीका में बहुत मिसालें हैं ऐसी, लेकिन अगर आप मिसाल देखें इंडिया की, बरे-सगीर की, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, जो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका, ये सारे एरियाज इसमें आते हैं, तो वहाँ पे जब अंग्रेज़ आए थे, तो एक स्टडी के बकौल तकरीबन 100 मिलियन लोग 40 सालों के अंदर अंदर अंग्रेज़ों की पॉलिसीज़ और उनकी कानूनों की और उनकी हरकतों की वजह से मरे थे एक्स्ट्रा। इसके ऊपर शायद मैं कोई वीडियो बनाऊं, लेकिन कोई स्टडी थी कि किस तरह 100 मिलियन ज़्यादा लोग मारे गए उस दौर में जब अंग्रेज़ इंडिया की हुक्मरानी कर रहे थे, और डायरेक्टली उनकी पॉलिसीज़ की वजह से उन्होंने मर्जी दी बेसिकली इतने लोग। तो अगर आप सोचते हैं, मेरा इसका ये मतलब नहीं है, ये बताने का ये मतलब नहीं है कि कंपटीशन नहीं है कि किसने ज़्यादा कत्ल गारत की। पॉइंट ये है कि अगर आप मंगोलों के बारे में सुनते हैं ना, आप सोचते हैं कि ओ माय गॉड, जुल्म, बर्बरियत, कत्ल गारत। और अगर आप यूरोप को सोचते हैं ना, आप सोचते हैं ओ वेकेशन, टेक्नोलॉजी, एडवांसमेंट। तो हमें थोड़ा सा इससे भी बहुत अच्छा एक आइडिया होता है कि किस तरह हिस्ट्री को इस्तेमाल किया जाता है इमेज बनाने में। तो जो मंगोल थे, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में बताना चाह रही हूँ कि उनके भी दौर में उन्होंने जब एक दफ़ा कॉन्कर कर लिए मुख्तलिफ एरिया, मुख्तलिफ खित्तों पर उन्होंने कब्ज़ा कर लिया, तो कुछ अच्छी चीज़ें भी हुई थी उससे, और उन्हीं की बात करेंगे आज हम इस वीडियो में, जिनके बारे में हमें अमूमन नहीं आगाह किया जाता। अब मंगोलों की कहानी शुरू होती है एक लड़के से जिसका नाम था तेमुजिन। ये लड़का पैदा होता है तकरीबन 1162 में बाइकाल झील नामी एक जगह के करीब, जो कि एक मंगोलियन ट्राइब का एक हिस्सा होता है। ये किसी मंगोलियन कबीले का ही हिस्सा होता है तेमुजिन। मैं डिटेल्स में नहीं जा रही ज़्यादा इस वीडियो में, लेकिन इसकी तेमुजिन की जो शुरुआत की ज़िंदगी है उसके बारे में डिटेल्स मिलती है एक किताब से जिसका नाम है द सीक्रेट लाइफ ऑफ मंगोल्स। लेकिन कहते हैं कि उस किताब में काफ़ी कुछ ज़रा एग्जैजरेट भी किया हुआ है, और कितना एक्यूरेट है, कितना सही बताया हुआ है, उस पर थोड़े सवाल उठाते हैं लोग। और वो किताब लिखी गई थी चंगेज़ खान के फौत होने के कुछ साल बाद। अब उसमें बेसिकली वो ये बताते हैं कि तेमुजिन की शुरू की जो ज़िंदगी थी बहुत मुश्किल थी। उसका जो बाप होता है उसका कत्ल हो जाता है एक और मंगोल कबीले के हाथों, जिनका नाम था टाटार्स। और उसके बाद जो इनका अपना कबीला होता है वो चंगेज़ खान को और उसके ख़ानदान को छोड़ देता है और उनको अकेले
اپنے آپ کو بچانا پڑتا ہے، ان کو جنگلوں میں کھانا ڈھونڈنا پڑتا ہے، وہ شکار کر کے کھانا ڈھونڈنا پڑتا ہے، بہت مشکل حالات سے گزرتے ہیں وہ لوگ. تیموجن جو ہے وہ کسی اور قبیلے کے ہاتھوں وہ غلام بھی بن جاتا ہے، پھر وہاں سے بھاگتا ہے اور کچھ عرصے بعد جو ہے نا وہ ڈپلومیسی، کہیں پہ وہ ڈپلومیسی استعمال کرتا ہے بات چیت کے ذریعے، کہیں پہ وہ طاقت استعمال کرتا ہے خون خرابے کے ذریعے. آخر کار وہ جو ہے وہ سارے کے سارے یہ جو منگول قبیلے ہیں ان کو کسی طرح اکٹھا کر لیتا ہے اور ان کا بن جاتا ہے سردار. کہتے ہیں کہ اس میں ایک بات تھی کہ وہ لوگوں کے اندر نا ایک قسم کی وفاداری اور اس طرح کی چیزیں ذرا وہ انسپائر کرتا تھا. تو 1206 میں اس کو یہ لقب دیا جاتا ہے چنگیز خان کا، جس کا مطلب ہوتا ہے گریٹ رولر، یعنی کہ ایک بہت بڑا بادشاہ. اب جب وہ چنگیز خان بن جاتا ہے اس کے بعد اور سارے منگول قبیلے اس کے انڈر آ جاتے ہیں، اس کے بعد اس کو روکنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے. اور 1220 تک وہ تقریباً پورا کا پورا سینٹرل ایشیا لے چکا ہوتا ہے اپنی فوج کے ساتھ، اور اب وہ روس کی طرف جا رہا ہوتا ہے اور وہاں پہ بھی کافی خطوں کو فتح کر لیتا ہے ایونچولی. اور کہتے ہیں کہ منگول اتنا زیادہ خطہ جو وہ لوگ فتح کر پائے، اس کو فتح کرنے کی ایک وجہ واقعی میں یہ تھی کہ وہ لوگ قتل و غارت میں بہت اچھے تھے، اور ان کی ایک قسم کی ایک ریپوٹیشن بن جاتی ہے. لوگوں کو ان کے وہاں پہنچنے سے پہلے ان کی دہشت ان سے پہلے پھیل جاتی ہے. لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ منگول آئے، اور اگر منگول آئے ہمارے تک تو ہم گئے. لیکن تاریخ دان کہتے ہیں کہ جو منگول تھے ایسے نہیں تھا کہ یہ کہیں بھی جا کے بس ایک دم حملہ بول دیا اور قتل و غارت شروع کر دی. ان کے بھی کچھ طور طریقے تھے، کچھ قانون تھے. یہ لوگ کہیں پہ حملہ کرنے سے پہلے وہاں پہلے اپنے بندے بھیجتے تھے، اور 2-3 دفعہ بھیجتے تھے. انہیں کہتے تھے کہ آپ لوگ سرنڈر کر دیں، آپ لوگ ہتھیار ڈال دیں تو ہم آپ لوگوں کو کچھ نہیں کہیں گے. اور واقعی میں اس طرح کی مثالیں ملتی ہیں جہاں پہ لوگوں نے ہتھیار ڈال دیے اور منگولوں نے قتل و غارت نہیں کی. اس طرح انہوں نے لوگوں کو اپنے ایمپائر میں ویلکم کیا. بلکہ کچھ ہسٹورینس یہ کہتے ہیں کہ حیران کن حد تک یہ جو منگولوں کی سلطنت تھی اس کے اندر وہ لوگ مختلف لوگوں کو انکارپوریٹ کرنے اور ان کے ساتھ چلنے میں ایکچولی اچھے تھے، اور آپ کو میرٹ کے بیسس پہ آپ کو ترقی بھی مل سکتی تھی. اگر آپ کسی کام میں اچھے ہو تو آپ کو ترقی مل سکتی تھی ان کے ایمپائر میں آسانی سے. لیکن اگر آپ نے ان کی وارننگس کو نہیں سنا، اگر آپ نے ہتھیار نہیں ڈالے اور آپ نے کہا کہ نہیں بھائی ہم تو لڑیں گے، تو پھر ہاں وہ لوگ بہت خونخوار تھے، اور وہ لوگ بہت ویشیوں کی طرح لڑتے تھے، اور وہ لوگ بہت قتل و غارت کرتے تھے، ہر چیز جلا ڈالتے تھے. جس طرح کے ہمیں مثالیں ملتی ہیں پوری دنیا میں ملتی ہیں، بالخصوص بغداد وغیرہ جیسے ایریاز، ان کو تو بالکل ہی جلا ڈالا زمین تک. تو اگر آپ نہیں ان کی بات سنتے تھے تو اس طرح کی چیزیں ہوتی تھیں. اور ان کے اپنے، اور ایسے نہیں ہے کہ اب ہم تاریخ سے پڑھ رہے ہیں تو اب ہمیں پتہ ہے کہ ہاں وہ لوگ اتنے ان کی اتنی دہشت تھی اس زمانے میں. اس زمانے کے اندر بھی ان کی دہشت نظر آتی تھی، کیونکہ ہمیں رائٹنگز ملتی ہیں جیسے کہ ایک مونک ہے، بدھسٹ مونک ہے، جو کہ یورپین ہوتا ہے، انگریز ہوتا ہے لیکن ایک مونک ہوتا ہے، اور وہ یوریشیا میں بہت دور ہوتا ہے. وہاں بیٹھا وہ لکھ رہا ہوتا ہے منگولوں کے بارے میں، اور وہ کہتا ہے ان کے بارے میں بات ایسے کرتا ہے کہ لوگ شیطانی لوگ ہیں، اور یہ لوگ شیطان کی طرح ٹیٹورس سے نکل کے آتے ہیں. اور یہ جو مونک ایکچولی لکھ رہا ہوتا ہے بیٹھا ان کے بارے میں، منگولز جو ہیں اس کی زندگی میں، منگولز جو ہیں وہ اس مونک سے 1500 میل کی دوری تک ہی رہے ہیں ہمیشہ. وہ اس کے اتنے دور تھے، اس سے قریب بھی نہیں گئے، اس خطے میں بھی نہیں گئے، لیکن ان کی دہشت وہاں تک پہنچی ہوئی تھی، اور ان کا ڈر اور خوف اور ان کے کارنامے وہاں تک پہنچے ہوئے تھے. کہتے ہیں کہ عموماً منگولوں کے لیے ان کی دہشت نے مدد بھی کی، کیونکہ کچھ عرصے کے بعد پھر جب وہ کہیں جاتے تھے اور کہتے تھے آپ لوگ ہتھیار ڈال دیں، لوگ ہتھیار ڈال دیتے تھے کہ ٹھیک ہے ہمیں نہیں مرنا، آپ لے لیں سب کچھ. اب یہ سب کرتے کرتے وہ اپنی جو سلطنت ہے اس کو بڑھاتے چلے جا رہے ہوتے ہیں. لیکن 1227 میں چنگیز خان کی موت واقع ہو جاتی ہے. لیکن اس کے مرنے کے بعد بھی ایسے نہیں تھا کہ یہ سلطنت بڑھنا رک گئی، اس کے بیٹے وغیرہ بڑھاتے رہتے ہیں اور آہستہ آہستہ سلطنت کا حصہ بنتے ہیں. ایریاز جیسے کہ پرشیا ہو گیا، تبت، کوریا، کریمیا، اور 1271 تک ایون چائنا. اب چائنا کے اندر قبلائی خان ہوتا ہے جو کہ آگے جا کے وہ یوان ڈائنیسٹی وہاں پہ شروع کرتا ہے، اور وہ اگلے تقریباً 100 سال کے لیے چائنا کی حکومت کرتی ہے. تو اب جب قبلائی خان کا بھائی مونکے خان ایکچولی ایک دم مر جاتا ہے اور وہ آگے اپنے وارث کا اعلان کیے بغیر مر جاتا ہے 1259 میں، تو ایک دم وہاں پہ خانہ جنگی سے چھڑ جاتی ہے. اور یہ جو سلطنت چنگیز خان نے کھڑی کی ہوتی ہے، یہ سلطنت ایک دم ٹوٹ کے رہ جاتی ہے، اور یہ ٹوٹتی ہے 4 حصوں میں. 4 بڑے بڑے حصے ہو جاتے ہیں اس کے. ایک حصہ ہوتا ہے جو یورپ کی طرف ہوتا ہے، اور اسے کہتے ہیں دی گولڈن ہورڈ. اس کے علاوہ
एक और हिस्सा था जो मिडिल ईस्ट की तरफ था, जिसे कहते हैं इल खानत। फिर सेंट्रल एशिया में जो हिस्सा था उसे कहा जाता था चगताई खानत, और चाइना के अंदर हमें मिलती है युआन डायनेस्टी। अब उस ज़माने में थियरी में ये था कि बेसिकली बाकी सारे जो खित्ते हैं वो युआन डायनेस्टी को अपनी लॉयल्टी ओ करते हैं, कि बेसिकली युआन डायनेस्टी के अंडर आते हैं। लेकिन असलियत में इस तरह का सीन नहीं इतना चल रहा था, अब सारे अपना अपना लगे हुए थे, और ये 4 मेजर हिस्से हो गए होते हैं चंगेज़ खान की सल्तनत के। हालांकि बहुत कम मिसालें मिलती हैं इतनी बड़ी सल्तनत की जिसके इतने ज़्यादा बॉर्डर्स आपस में कम्प्लीटली लगते हों और वो कंटिन्यूस किस्म की एक एम्पायर हो, वरना ज़रा खित्ते खित्ते अलग समुंदर से कटे हुए इस तरह टाइप एम्पायर्स बनती थी। तो अब होता ये है कि इवन दो ये एम्पायर 4 हिस्सों में बट जाती है और इसके मुख्तलिफ रूलर्स होते हैं, लेकिन मंगोल्स जो हैं वो अपनी एक पॉलिसी, जिसमें वो लोग तजारत को और लोगों की आमदरफ्त को तरजीह देते हैं, ये पॉलिसीज़ वो अपनी बरकरार रखते हैं। और हाँ, जिस खित्ते के अंदर ये मंगोलियन सल्तनत खड़ी होती है उस खित्ते के अंदर एक रूट है सिल्क रूट के नाम से, जिसको हम जानते हैं। और हाँ, वो रूट हालांकि 2 BCE से चलती आ रही है, लेकिन मंगोलों से पहले अब वो 4000 मील की जो रूट है तकरीबन, उसके हालात बहुत बुरे हो गए थे, क्योंकि वो थोड़ा थोड़ा एरिया मुख्तलिफ हुक्मरानों के अंडर आता था। कोई आपसे ज़्यादा टैक्स मांगता था, कोई नहीं मांगता था, कोई रिपेयर करता था रोड, कोई नहीं करता था, कहीं पे चोर डाकू बैठे होते थे। तो उस पॉइंट तक तजारत और चीज़ें और उस रूट का इस्तेमाल बहुत ही मुश्किल और कम हो गया था, बहुत कम लोग उसको करते थे यूज़। लेकिन जब मंगोल्स आते हैं तो वो लोग एक्चुअली मेहनत करके वो ऐसी पॉलिसीज़ लेके आते हैं और वो लोग ऐसे काम करते हैं कि तजारत और ये चीज़ें बढ़ें। क्यों, है ना? क्योंकि मंगोल्स हमेशा से खाना बदोशों की तरह रहे होते हैं। वो लोग एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करते रहते हैं और उनको अपनी ज़िंदगी चलाने के लिए उनको ज़रूरत होती है चीज़ों की, और अमूमन ऐसी चीज़ों की जो कि उन जगहों पे बनती है जहाँ पे एक सेटल्ड पॉपुलेशन हो, जहाँ पे कारखाने हों, कारीगर हों, और वो चीज़ें बने, और फिर ताजिर वो चीज़ें उनके पास लेके आते थे, ये लोग ख़रीदते थे, उनकी ज़िंदगी चलती थी। तो मंगोलों के लिए ताजिर बहुत ज़रूरी लोग थे। हालांकि जैसे जहाँ जहाँ वो लोग हुक्मरानी करते थे, जैसे चाइना के अंदर उससे पहले ताजिरों को बहुत हकारत से देखा जाता था कि भाई ये लोग तो कुछ खुद नहीं बनाते, यहाँ से लेके वहाँ देते हैं, वहाँ से लेके यहाँ देते हैं। लेकिन मंगोलों के लिए ताजिर एक्चुअली बहुत काबिल इज़्ज़त और बड़े अहम लोग थे। तो वो लोग उस पर काफ़ी मेहनत करते हैं। वो लोग सिल्क रूट पे जगह जगह कैरावान सराइज़ बनाते हैं, वो लोग उसको रिपेयर करते हैं, और उसके बाद वो लोग और चीज़ें सेटअप करते हैं, जैसे कि औरतोग नाम की चीज़ें सेट करते हैं, जो कि होती हैं ट्रेड एसोसिएशंस, जहाँ पे ताजिर आपस में मिल के अपने पैसे जोड़ के और अपना रिस्क भी जोड़ के वो लोग क्या कहते हैं इन्वेस्टमेंट कर सकते थे। मंगोलों ने ऐसी चीज़ें भी सेटअप की जहाँ पे ताजिरों को कम इंटरेस्ट रेट के ऊपर लोन्स मिलते थे ताकि वो लोग कारोबार अच्छे से कर सकें। और इन सब चीज़ों की वजह से तजारत एक्चुअली इतनी अच्छी हो गई थी कि कुछ लोग कहते हैं कि ये पैक्स मंगोलिका था, जिसकी वजह से बहुत एकदम ट्रेड वगैरह चीज़ें बढ़ी और बहुत खित्ते आपस में कनेक्ट हुए जो कि काफ़ी अरसे से कनेक्टेड नहीं थे। तो हालांकि जब हम लोग सोचते हैं ये मंगोलिया दौर के बारे में तो हमारे दिमाग में खूनख्वार और एक खूनख्वार जंगजू किस्म का माहौल आता है, लेकिन अपेरेंटली वो दौर तजारत का, ट्रैवलिंग का और इन्फॉर्मेशन फैलने का एक गोल्डन एरा था। मतलब उस दौर में इतना कुछ हुआ जो कि अगर ना होता तो शायद आज की दुनिया बहुत फ़र्क होती। क्योंकि तारीख़दान कहते हैं कि जैसे हमें मिलती है किताबें जैसे कि द ट्रैवल्स ऑफ मार्को पोलो, है ना? मार्को पोलो नामी आदमी इटालियन वेनिस से लेके चीन तक बार बार आता जाता है और वो अपनी चीज़ों के बारे में आगे किसी को बताता है जो लिखता है उनके बारे में, है ना? तो कहते हैं कि मंगोलों की अगर ये पॉलिसीज़ ना होती और वो अगर इतनी मेहनत ना करते इस तरह की ट्रेड रूट्स और तजारत की रस्ते बनाने में, तो उससे पहले शायद मुमकिन ही नहीं था कि इटली से कोई आदमी उठ के आए चाइना तक और घूम फिर के जा सके। उन्होंने ये चीज़ मुमकिन बनाई। और कहते हैं कि मंगोल्स अपनी सल्तनत के अंदर जो लोग वहाँ पे घूमने फिरने आते थे, बेशक वो लोग उनके मुखालिफ खितों से हों, वो उनको कुछ नहीं कहते थे, वो उनको खुशामदीद कहते थे, उनको वेलकम करते थे और वो लोग कहते थे हाँ घूमें फिरें, और उनको एक किस्म की प्रोटेक्शन भी मिलती थी। और इन्हीं रास्तों के ज़रिए बहुत सारी चीज़ें वापस पहुँचती हैं यूरोप तक, जैसे कि जो मिडिल ईस्ट वगैरह की सारी जो मैथमेटिक्स अरिथमेटिक ये सारी चीज़ें डेवलप हुई होती हैं, जो चाइना से गन पाउडर, पेपर मेकिंग, बैंकिंग, इंश्योरेंस, ये सारे सिस्टम्स, इनकी तालीम, ये सब कुछ इन्हीं रस्तों के थ्रू वापस यूरोप तक जा पहुंचता है।
اور کہتے ہیں کہ فار ایگزامپل اگر مارکو پولو نہ آیا ہوتا ادھر، ہے نا، تو اب کرسٹوفر کولمبس جیسے لوگ جن کے بارے میں بہت زیادہ ریکارڈز ہیں، لوگوں کو یہ بات پتہ ہے کہ وہ مارکو پولو سے انسپائر تھا، کیونکہ اس کی کتاب ہے جو مارکو پولو کی کرسٹوفر کولمبس کی اپنی ذاتی کاپی تھی، وہ آج تک بچی ہوئی ہے، اس پہ کولمبس نے بہت کچھ لکھا ہوا ہے ایسا. تو اگر مارکو پولو نہ آتا یہاں تک تو شاید کولمبس بھی انسپائر نہ ہوتا کسی سے، اور شاید وہ بھی انڈیا کی روٹ ڈھونڈتے ڈھونڈتے امریکاز نہ جا پہنچتا، اس طرح کی چیزیں نہ ہو پاتی. اور ساتھ ہی ساتھ کچھ تاریخ دانوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ اگر ان رستوں کے ذریعے تعلیم اور شعور چیزیں یورپ تک نہ پہنچتی، نیو ٹیکنالوجیز مطلب، تو شاید جو یورپ میں رینیسانس آتا ہے، جو ڈیولپمنٹ کی ان کی ایک ایرا شروع ہوتی ہے، شاید وہ بھی نہ آتی. اور واقعی میں یورپ وہ خطہ بنتا ہے جس کو سب سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے منگولوں سے، کیونکہ ان کو کوئی بھی قتل و غارت نہیں دیکھنی پڑتی، کیونکہ جو گولڈن ہارڈ ہے، جو حصہ منگولوں کا یورپ فتح کر رہا ہوتا ہے، وہ پولینڈ اٹیک کرتے ہیں، وہ ہنگری تک اٹیک کرتے ہیں، لیکن پھر پیچھے خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے اور وہ لوگ واپس مڑ جاتے ہیں سوچ کے کہ اچھا بعد میں آتے ہیں، اور وہ بعد کبھی آئے ہی نہیں، وہ کبھی گئے ہی نہیں وہاں تک. لیکن کیونکہ وہ لوگ پولینڈ اور ہنگری تک پہنچ گئے تو یورپ کا رستہ کھل جاتا ہے اس پورے خطے تک. اور پہلی دفعہ اب یورپ میں چائنا کی بنائی ہوئی چیزیں، انڈیا سے بنائی ہوئی چیزیں پہنچ رہی ہوتی ہیں، اور وہاں پہ لوگوں کو ایک ڈیمانڈ نظر آتی ہے کہ ان کو یہ ساری چیزیں بہت اچھی لگ رہی ہیں. تو منگولوں کی جب ایمپائرز ایک دم سے کرمبل ہوتی ہیں اور ختم ہوتی ہیں، اور یہ واقعی میں ایک دم ختم ہوتی ہیں، جیسے کہ جو پرشیا فوکسڈ ایل خانت ہوتی ہے وہ ختم ہوتی ہے 1335 میں، جو سینٹرل ایشیا میں چغتائی خانت ہوتی ہے وہ ختم ہوتی ہے تقریباً 1347 میں، زیادہ تر امیر تیمور کی وجہ سے. جو چائنا میں یوان ڈائنیسٹی ہوتی ہے وہ 1368 میں جا کے ختم ہوتی ہے، اور ان کی جگہ آ جاتی ہے منگ ڈائنیسٹی. ویسٹ کے اندر کچھ رہتے ہیں پاور کی پاکٹس، لیکن وہ بھی جلدی ختم ہو جاتی ہیں. تو جب ایک دم یہ جو سلطنت ہے یہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اس خطے میں کچھ عرصے بعد آٹومنز کا راج شروع ہو جاتا ہے، تو یورپ کا رستہ بند ہو جاتا ہے انڈیا اور چائنا وغیرہ تک. اور یورپ کو یہ چیزیں بہت تنگ کر رہی ہوتی ہیں، بکاز ان کو اب وہ لگژریز کی عادت ہو گئی ہوتی ہے، ڈیمانڈ ہوتی ہے یورپ میں ان چیزوں کی. اور کچھ تاریخ دانوں کا کہنا ہے کہ کیونکہ منگولوں کی وجہ سے ان کو ذائقہ ملتا ہے اس کا، اور بعد میں آٹومنز کی وجہ سے ان کو رستہ نہیں مل رہا ہوتا واپس وہاں جانے کا، تو وہ لوگ پھر نکلتے ہیں اور رستے ڈھونڈنے انڈیا چائنا تک پہنچنے کے لیے. تو ایک طرح سے وہ جو یورپ کی ایج آف ایکسپلوریشن ہوتی ہے اس کو سٹارٹ کرنے میں بھی ان منگول انویژنس کا اور اس منگولیہ سلطنت کا ہاتھ ہوتا ہے. اور ہاں، ان کے اور بھی جگہوں پہ افیکٹس ہوتے ہیں، جیسے کہ برے افیکٹس بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ 1340s میں جو وبا ہے بلیک ڈیتھ کے نام سے، وہ بہت تیزی سے پھیلتی ہے بہت خطوں میں، کیونکہ اگین آمد و رفت زیادہ ہوتی ہے نا، انہوں نے تجارت کی وجہ سے لوگ بہت آ جا رہے ہوتے ہیں جگہوں سے. اور اس کے علاوہ جیسے مسلمانوں کے اوپر جو افیکٹ ہوتا ہے بغداد میں اور مڈل ایسٹ میں، جہاں وہ لوگ ایک ان کی گولڈن ایج چل رہی ہوتی ہے نا انوویشنس کی اور پڑھائی لکھائی کی اور تعلیم کی، لیکن وہ اتنی بری طرح وہاں پہ سب لوگوں کو مار دیا جاتا ہے کہ کبھی بھی وہ خطہ واپس اس عروج تک نہیں آتا اس کے بعد. اسی طرح روس وغیرہ میں بھی منگولوں کے افیکٹس فیل ہوتے ہیں، لیکن سب سے بڑا افیکٹ عموماً تاریخ دانوں کا کہنا ہے کہ یورپ کے اوپر ہوا، کیونکہ اگر آپ 1200 صدی میں دیکھیں یورپ کو تو وہ اس طرح کا خطہ ہے جہاں پہ کوئی ٹیکنالوجیکل انوویشنز نہیں ہو رہی، وہاں پہ آپس میں خانہ جنگی چل رہی ہے، اور وہ لوگ ایک اسٹرگل کر رہے ہیں، مشکلوں سے اپنے آپ کو کھلا پلا پا رہے ہیں. لیکن اگر آپ 1400 کے اندر دیکھیں یورپ کو، تقریباً وہ ٹائم جب یہ منگولین سلطنت ایک دم ختم ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد وہاں پہ ایک دم اب ان کے پاس آگے نیو ٹیکنالوجیز، نئی انفارمیشن، اور ایک قسم کے جو ان کی نالج میں گیپس تھے نا وہ فل ہو گئے ہیں، اور ان کو آئیڈیاز آ گئے ہیں کہ ہم نے کس طرح اپنے آپ کو دنیا میں آگے لے کے چلنا ہے. اور پھر وہ لوگ شروع کرتے ہیں کشتیاں بنانا شروع کرتے ہیں اور نکلنا شروع کرتے ہیں اور روٹس ڈھونڈنے. اور شروع میں ہاں ٹریڈ بڑھتا ہے، پھر کالونائزیشن شروع کر دیتے ہیں وہ لوگ. تو جیسے بھی اچھا یا برا، یورپ کے اوپر بہت بڑا ایفیکٹ ہوتا ہے منگولوں کا، اور آج کل کی دنیا کے اوپر اسپیشلی جو فری فلو آف ٹریڈ انفارمیشن، ان چیزوں کا بھی بہت سین شروع ہوتا ہے منگولوں کی وجہ سے. تو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے مجھے کامنٹس میں ضرور بتائیے گا، اور اگر ہو سکے تو آپ پیٹرین پہ جا کے ہمارے پیٹرن بنیں. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی دفعہ. خدا حافظ.